इंसान अंधेरों में थे, जानते नहीं थे कहाँ से आए हैं, किसने भेजा है, क्यों भेजा है, मौत क्या है, आगे क्या है, इस पर पर्दा पड़ा हुआ था। इस इल्म को लेकर मेरे नबी दुनिया में तशरीफ़ लाए और सबसे बड़ा जो उन्होंने एहसान इंसानियत पे फरमाया वो इस कायनात के खालिक का पता बताया, तारुफ करवाया, उसकी हकीकत बताई। क्योंकि पहले मज़हब वाले भटक गए। यहूदी पुराना मज़हब था, उन्होंने कहा उज़ैर इब्नुल्लाह, उज़ैर अल्लाह का बेटा है, तो अल्लाह को भूल गए उसकी हकीकत। ईसाइयों ने 50 साल के बाद, एक सेंट पॉल था, यहूदी था, वो ईसाइयत का लिबादा ओढ़ा, तो उसने ऐलान कर लिया कि मुझे ईसा अलैहिस्सलाम का पैगाम आ गया है कि ईसा अल्लाह का बेटा है। वक़ालत नसारा अल मसीह इब्नुल्लाह, तो ईसाइयों ने कहा ईसा अल्लाह का बेटा, यहूदियों ने कहा उज़ैर अल्लाह का बेटा। मेरे नबी ने कहा कुल हुवल्लाहु अहद, इनसे कह दो वो अकेला है। वाहिद नहीं कहा, अहद, क्योंकि वाहिद गिनती में आता है, वाहिद इस्नैन, वाहिद एक दो, और अहद यकता, अहद अकेला, अहद न आगे न पीछे न दाएं न बाएं न ऊपर न नीचे, वो अकेला। अहद कब से है? कदीमुन बिला इब्तिदा, इब्तिदा से पाक है, तो कौन बताए कब से है, कब तक है? दाइमुन बिला इंतहा, अबदी है, कैसे पता चले कहाँ इंतहा है? इब्तिदा से पाक है, इंतहा से पाक है। अल अव्वल, अव्वल तो है लेकिन बिला बिदाया, अव्वल तो शुरू होता है ना एक, वो हुवल अव्वलो। पूरा सुनो, सब्बह, ये मेरे नबी का एहसान, उन्होंने हमें बताया कि अल्लाह कौन है और अल्लाह क्या करता है और अल्लाह की कितनी ताकत है। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द वहुवल अजीजुल हकीम, कुल कायनात अल्लाह की तस्बीह पढ़ती है। क्यों? वो इज्जत वाला, हिकमत वाला। सिबाहा तैरने को कहते हैं। तैरने में माना पाया जाता है कि जब तक अगली मंजिल ना आए, तैरने से आदमी रुक नहीं सकता, सांस नहीं ले सकता, ठहर नहीं सकता, गड़प अंदर जाएगा। कितने गर्क हो गए इस तूफान में। उसे तैरना है आखिरी किनारे तक, जब तक कायनात है ये तेरे रब की तस्बीह पढ़ती है, पढ़ती है, पढ़ती है। तुसी तो लंबे वाले नाम ही पढ़ो तो उन्हें कोई फर्क कोई नहीं पड़ता। और फिर क्या कहा? कुल्लुन कद अलिम सलातहु व तस्बीहहु, सिर्फ तस्बीह नहीं पढ़ते, वो अपने रब की नमाज भी पढ़ते हैं। रब जुल जलाल की कसम, जिस चटाई पर बैठे हो, इसका एक एक धागा अल्लाह की नमाज पढ़ रहा है, एक एक धागा अल्लाह की तस्बीह कर रहा है। इस मस्जिद की एक एक ईंट नहीं, ईंट का एक एक एटम, जर्रा जर्रा, वो मेरे रब की नमाज पढ़ रहा है, तारीफ कर रहा है। हवा के झोंकों में चलने वाले हवा के जर्रात, वो एक एक जर्रा अल्लाह की तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह की नमाज पढ़ता है। बारिश से उदक का उतरने वाला एक एक कतरा नहीं, एक एक कतरे में जितने एटम जर्रात हैं, वो एक एक जर्रा अल्लाह की नमाज पढ़ता है, अल्लाह की तस्बीह पढ़ता है। हर दरख्त का हर पत्ता नहीं, पत्ते के अंदर चलने वाली रगें, रगों में चलने वाला रस, उस रस का एक एक जर्रा अल्लाह की नमाज पढ़ता है, अल्लाह की तस्बीह पढ़ता है। जो फल निकलता है वो भी खामोश नहीं, वो अल्लाह की नमाज पढ़ता है, अल्लाह की तस्बीह पढ़ता है। हर मौज पानी की हजारों कतरात के साथ है,
समंदर की मौजें हों, दरिया की रवानी हो और तूफान की तुग़यानी हो और चश्मों की झरझराहट हो और बादल की गरज व चमक हो, आसमान की बुलंदियां हों, ज़मीन की पस्तियां हों, पहाड़ों की सख्तियां हों, रेत की नरमियां हों, पानी की उठान हो या पानी की निशान हो, बुखार बन के ऊपर जा रहा हो, बारिश बन के नीचे आ रहा हो, चार पाँव पे चलने वाले, दो पाँव पे चलने वाले, पेट के बल चलने वाले, मिनहुम मन यमशी अला अर्बा, मिनहुम मन यमशी अला रिजलैन, मिनहुम मन यमशी अला बतने, पेट के बल चलने वाले, अरब हा अरब, दो पाँव पे चलने वाले, अरब हा अरब, चार पाँव पे चलने वाले, अरब हा अरब, दो परों से उड़ने वाले, अरब हा अरब, समंदर की मछलियाँ, अरब खरब खरब खरब। अल्लाह कहता है सारे ही मेरी नमाज पढ़ते, सारे ही मेरी तस्बीह पढ़ते। वइम मिन शै इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिह, हर शय तेरे रब को याद करती है, वलाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहहुम, तुम्हें पता नहीं है वो मुझे याद कर रहे हैं, तुम्हें पता नहीं है। हर शय सजदे में, अलम तरा अन्नल्लाह यस्जुदु लहू मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, ओ पागलो देखो तो सही, ये आसमान या आसमान वाले, जमीन और जमीन वाले सब अल्लाह के सामने सजदे में गिरे पड़े, सब सजदे में गिरे पड़े। कुल हुवल्लाहु अहद, अकेला, कोई शरीक है नहीं, अकेला। अल मलिक ला शरीक लह, कोई शरीक नहीं। अल फर्द ला निद्द लह, बेमिसाल, कोई उसकी मिसाल नहीं। कैसे मिसाल दें? कोई शय हो तो मिसाल दें, बेमिसाल है। अल अलिय्यु ला समीय लह, इतना बुलंद है कि कोई उसके बराबर नहीं। रब्बुस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा फस्तबिर लिइबादतिही हल तालुम लहू समिया। सुभान अल्लाह। पीछे अल्लाह एक दावा लाता है, जमीन का रब अल्लाह, आसमानों का रब अल्लाह, फलक का रब अल्लाह, सूरज का रब अल्लाह, चांद का रब अल्लाह, सितारों का रब अल्लाह, हवाओं का रब अल्लाह, बादलों का रब अल्लाह, फरिश्तों का रब अल्लाह, जमीन का रब अल्लाह, पानी का रब अल्लाह, हवा का रब अल्लाह, आग का रब अल्लाह और मिट्टी का रब अल्लाह, जबरील का रब अल्लाह, मेकाईल का रब अल्लाह, इसराफील का रब अल्लाह, इज़राइल का रब अल्लाह, अर्श के फरिश्तों का रब अल्लाह, जन्नत का रब अल्लाह, जहन्नुम का रब अल्लाह, तेरा मेरा सब का रब अल्लाह, रेंगने वाले, गार में छुपने वाले और अंदर बिलों में छुपने वाली कीड़ियां, सब का रब है अल्लाह। तो फिर आगे कहता है फस्तबिर लिइबादतिही रब्बुस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा। चींटियां सिर्फ इस मस्जिद दी कीड़ियां गण के भी खा दो, आ जाओ मैदान इस। तो 7 जमीनों में कितनी चींटियां चल रही हैं, और मेरा रब क्या कहता है, अपने देखने की ताकत बताता है। मैं तो आगे देख रहा हूँ, मुझे पीछे नजर नहीं आ रहा। अब मैं इनको देख रहा हूँ, मुझे ये नजर नहीं आ रहा है। मैं इनको देख रहा हूँ तो मुझे ये नजर नहीं आ रहा है। ऊपर देख रहा हूँ, नीचे नजर नहीं आ रहा, नीचे देख रहा हूँ, ऊपर नजर नहीं आ रहा। और मेरा रब अहात बसरुहु बिजमीइल मरईआत, मेरे बंदो मेरी नजर ने हर चीज को घेरे में लिया हुआ है। ला यादुमन रब्बिका मिन मिस्काल जर्रा, जर्रा उर्दू में बारीक चीज को कहते हैं, अरबी में जर्रा एटम को कहते हैं। और एटम 1 सेंटीमीटर का 10 करोड़वां हिस्सा होता है। एडा सारा होता सेंटीमीटर है। तो आज की साइंस कहती है कि एक एटम 1 सेंटीमीटर का 10 करोड़वां हिस्सा, और अल्लाह कह रहा है एटम भी देख रहा हूं। फिर कहता है फयरा, अरे तुम्हें नहीं देखूंगा, तुमने कुंडी लगा दी, कोई नहीं देख रहा। लाला उठर्रे दा गिलास है, चोरी कर लो, जिना कर लो, शराब पी लो,
जुआ खेल लो, तेन कोई नहीं देख रहा। यरा, क्या देखता हूं? काली रात हो, दबीबन नमलत सौदा, काली चींटी हो, फिल लैलत ज़ल्मा, काली रात हो, अला सखरत सम्मा, और काला पहाड़ हो। चींटी काली, रात काली, पहाड़ काला, चट्टान काली, वो कहाँ? फौक अर्शिही ला तराहुल उयून, आंखों से नजर नहीं आता। आंख तो इतों तक देख सकती है। रोशनी की रफ्तार है 3 लाख किलोमीटर फी सेकंड, और ख्याल की रफ्तार है करोड़ों करोड़ों मील फी सेकंड। और मेरा रब कहता है ला तुखालितुहु दुनून, करो ख्याल, दौड़ाओ ख्याल के घोड़े, थक के गिर जाओगे, रब को ना पा सकोगे ना देख सकोगे। या अल्लाह तो इतना दूर हो गया तो साढ़े काम क्या कर रहे हैं? का फिक्र ना करो, दूर इतना हूं ख्याल ना पहुंचे, करीब इतना हूं कि अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, तेरी इस रग से ज्यादा मैं तेरे करीब हूं। तू मुझे ऊंची पुकार, मैं लब्बैक कहूंगा। तू मुझे आहिस्ता पुकार, या अल्लाह, वो कह रहा लब्बैक, तुम आहिस्ता पुकारो, या अल्लाह। वो कह रहा लब्बैक, मैं सिर्फ खुद बोलूं तुम ना सुनो। वो कहता है लब्बैक, मैं होंठ सी लूं, जबान तालू से लगा लूं, ना जुबान हिले ना होंठ हिले, दिल से बोलूं या अल्लाह, तो वो कहता है वो भी सुन रहा हूं, वो भी सुन रहा हूं, वो भी सुन रहा हूं। तो मेरा रब कहता है तेरे रब की आंख कैसी है? काली रात हो, काला पहाड़ हो, काला पत्थर हो, ऊपर एक काली चींटी जा रही है। ये हिक जा रही है या करोड़ों जा रही? एक चींटी है या कितनी है? तो मेरा रब क्या कह रहा है कि मैं चींटी देख रहा हूं? नहीं, रब की कसम, उसकी इज्जत की कसम, उसकी किबरियाई की कसम, मैं कैसे उसकी तारीफ कर सकता हूं। लौ कानल बहरु मिदादा लिकलिमाति रब्बी लनफिदल बहरु क़ब्ल अन तनफद कलिमातु रब्बी वलौ जीना बिमिस्लिही मददा वलौ अन्ना मा फिल अर्द मिन शजरतिन अक़लाम वल बहरु यमुद्दुहु मिन बअदिही सबअतु अबहुर मा नफिदत कलिमातुल्लाह। 7 समंदर स्याही बनाओ, पूरी कायनात के हाथों में कलम पकड़ाओ, हाथों में कापियां पकड़ाओ, का लिखो मेरे रब की तारीफ, लिखो अपने रब की तारीफ, लिखो। 7 समंदर, बहर उल काहिल 14,000 किलोमीटर लंबा है, और फिलिपाइन के करीब 11-11 किलोमीटर गहरा है। मैंने बड़े समंदरों में अल्लाह ने मुझे फिराया है, और मेरा रब कहता है लिखो लिखो। एक दिन आएगा समंदर खुश्क हो जाएंगे और तेरे रब की तारीफ का जर्रा भी अदा ना होगा। चाहे इतने समंदर और लाओ, फिर और लाओ, फिर और लाओ, फिर और लाओ, क़यामत कायम होगी, तेरे रब की तारीफ खत्म न होगी। तो मेरा रब ये कह रहा है, और मैं कीड़ी नहीं देख रहा, मैं क्या देख रहा? काली रात, काला पहाड़, काला पत्थर, काली चींटी के काली टांगों से जो लकीर पड़ रही है, वो लकीर देख रहा। वो लकीर तुम्हारे सामने चींटी चले, तुम लकीर नहीं देख सकते। वो कह रहा मैं वो अर्शों पे वो लकीर देख रहा हूं। तो ये यहां जो हो रहा है वो नहीं देख रहा, जो यहां हो रहा है वो नहीं देख रहा। जो हाथ चल रहा है जुल्म की तरफ, जो कदम उठ रहा है अय्याशी की तरफ, जो पैसा आ रहा है हराम का, रिश्वत का, चोरी का, डाके का, नहीं देख रहा। ला याज़ु अन रब्बिका मिन मिस्क़ाल ज़र्रा, एक एटम भी छुपा हुआ नहीं है। अहद, अकेला। तो वो फिर आगे कहता है रब्बुस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा, जब है ये आसमानों का भी अल्लाह, जमीनों का भी अल्लाह, दरमियान का भी अल्लाह, तो फस्तबिर लिइबादतिही, फिर जम जा उसकी बंदगी पर, फिर जम जा उसकी बंदगी पर। क्यों? हल तालुम लहू समिया, कोई मेरे जा होर विखा दे। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत दावा है। हल तालुम लहू समिया, कोई मेरे जा होर विखा तो सही, कोई है तेरे रब जैसा? हल तालुम लहू समिया, गूंज है आसमान वालों बताओ, हल तालुम लहू समिया, है कोई अल्लाह जैसा? जमीन वालों बताओ,
هل تعلم له سميا، ہے کوئی اللہ جیسا؟ مشرق والو، مغرب والو، شمال والو، جنوب والو، اوپر والو، نیچے والو، آبی مخلوق، خاکی مخلوق، هل تعلم له سميا، کوئی ہے تیرے رب جیسا، کوئی ہے تیرے اللہ جیسا؟ یہ احسان ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جنہوں نے ہمیں بتایا کہ کون ہے اس کائنات کا شہنشاہ، وہ ہے، اس کا نام ہے اللہ۔ بولو، پھر بولو، پھر بولو۔ عرش تک نور چلا گیا۔ خدا نہ کہا کرو، خدا اللہ کا نام اللہ نے نہیں رکھا، کسی ایرانی نے رکھا ہے، فارسی کا لفظ ہے، دو لفظوں سے بنا ہے، خود آ، جسے کسی نے بنایا ہو، اور جب تم کہتے ہو اللہ، کہو تم اللہ کے سارے صفاتی ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہو۔ میں نے کہا اللہم، دیکھ رہے ہیں میں نے کہا اللہم، لیکن میرے رب کی قسم اس اللہم میں نے کہا ہے الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، المومن، المہیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القہار، الوہاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السمیع، البصیر، الحکم، العدل، اللطیف، الخبیر، الحلیم، العظیم، الغفور، الشکور، العلی الکبیر، الحفیظ، المقیت، الجلیل، الکریم، الرقیب، المجیب، الواسع، المجید، الباعث، الشہید، الحق، الوکیل، القوی، المتین، الولی، الحمید، المحصی، المبدی، المعید، المحیی، الممید، الواجد، الماجد، الواحد، الأحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور، الحنان، المنان، جل جلاله۔ کہو یا اللہ۔ آپ نے اتنے ناموں سے اللہ کو پکار لیا۔ یہ ہمارے مولوی بھی خدا کہتے ہیں، یہ بھی اللہ نہیں کہتے۔ اللہ نور السماوات والارض، اللہ رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو، اللہ علی العرش استوى، الرحمن علی العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى۔ یہ کون ہے جس کی تعریف ہو رہی ہے؟ اللہ، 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 لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنی۔ ساری کائنات جھکائی ہوئی ہے اس نے اپنے سامنے۔ کہتا حل تعلم السمیہ، وہ ہے کوئی تیرے رب کی ٹکر کا؟ لہذا حل تعلم لہ سمیہ، کیا جملہ ہے اللہ کی قسم۔ حل تعلم، کوئی کائنات میں دعویٰ کر کے دکھا دے حل تعلم لہ سمیہ، ہے کوئی تیرے رب کی ٹکر کا؟ العلی لا سمیع لہ، کوئی المدبر بلا مشیر، ساری تدبیر کرتا ہے، کوئی مشیر کوئی نہیں، کوئی مشاورتی کونسل کوئی نہیں، کوئی جماعت کوئی نہیں۔ یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے زمین، زمین سے آسمان تک اکیلا نظام چلاتا ہے، کوئی مشیر کوئی نہیں۔ القاہر، سب پہ قابو ہے، بلا معین، کوئی مددگار کوئی نہیں۔ الملک، شہنشاہ ہے، لا شریک لہ، کوئی شریک نہیں ہے۔ احق من ذکر، سب سے زیادہ یاد کے قابل اللہ۔ احق من عبد، سب سے زیادہ بندگی کے قابل اللہ۔ اجود من سئل، سب سے بڑا سخی اللہ۔ ارأف من ملک، سب سے بڑا مہربان اللہ۔ اجود من سئل، سب سے بڑا سخی اللہ۔ هو الملک لا شریک لہ،
والفرد لا ند لہ والعلی لا سمیع لہ، کوئی اس جیسا نہیں، نہ ہے نہ ہو سکتا ہے نہ ہوگا۔ کل شیء ہالک الا وجہہ، ہر چیز کو فنا ہے اللہ کو بقا ہے۔ کل من علیہا فان، ہر چیز نے مرنا ہے، اسے زندہ رہنا ہے۔ پھر کل نفس ذائقۃ الموت، اور آگے پہلے کل من علیہا فان یہاں، پھر اس کو بڑھایا کل شیء ہالک، کل شیء ہالک، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ پھر اس کو اور کھلا کیا کل شیء ہالک الا وجہہ، سب مر جائیں گے وہ زندہ ہوگا، سب کو مار کے زمین آسمان کو جھٹکا دے گا، کہے گا انا الملک، میں ہوں بادشاہ۔ پھر دوسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن۔ پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ اکیلا ہوگا، جبریل بھی مر گیا، میکائیل بھی مر گیا، اسرائیل بھی مر گیا، اسرافیل بھی مر گیا، عرش کے فرشتے بھی مر گئے، ساتوں آسمان کے فرشتے بھی مر گئے، نبی بھی مر گئے، ولی بھی مر گئے، انسان بھی مر گئے، جنات بھی مر گئے، جانور بھی مر گئے، ہر روح والا، ہر جاندار بے جان سب مر گئے، فنا۔ اور وہ اکیلا کہہ رہا ہے میں ہوں الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ پھر کہے گا این الملوک، بادشاہ کتنے ہو؟ ہم لوگ بادشاہ کتنے ہو؟ وہ کہتا ہو بادشاہ کدھر ہو؟ این الملوک، کدھر ہو؟ این الجبارون، یہ جو آج ظلم کرتے پھر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے کہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑیاں مار رہے ہیں۔ وہ یہ مافیا ہوں، وہ یہ چور ڈاکو ہوں، وہ دہشت گرد ہوں، ان کم بختوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں، یہ اپنی قبر میں کیسی آگ جلا رہے ہیں، انہیں پتہ نہیں ہے۔ نہ لوگوں کو پتہ ہے کہ ظلم پر قبر میں کیسی آگ جلتی ہے، یہ وہ نہیں، اس لیے نشے میں ہیں۔ این الجبارون، وہ کدھر ہیں آج ظالم؟ پھر کہتا ہے این المتکبرون، ایڑی مار کے چلنے والے، گردن اکڑا کے چڑھنے والے، تکبر والے، کدھر ہو؟ لا تمش فی الارض مرحا، ارے پاگل دیوانے، پیٹ میں تیرے پخانہ، مثانے میں تیرے پیشاب، آنتوں میں تیرے گندگی، تو زمین پہ اکڑ کے کیوں چلتا ہے؟ جب تو ایڑی مار کے چلتا ہے انک لن تخرق الارض، تو میری زمین کو پھاڑ دیتا ہے ایڑی مار کے، اور تو ایسے گردن اوپر کرتا ہے ولن تبلغ الجبال طولا، کیا تیرا قد پہاڑوں سے اوپر چلا جاتا ہے؟ یا تیری ایڑی سے میری زمین پھٹتی ہے، اور تیرے اندر تو میں نے پخانہ ڈالا ہوا ہے، پیشاب ڈالا ہوا ہے، گندگی ڈالی ہوئی ہے، چند دن کے بعد تیری روح نکالوں گا، تو ایک مردار جثہ ہوگا، باہر رکھو تو بدبو سے سارا شہر پریشان ہو جائے گا، اور قبر میں تیرے اوپر کیڑے مسلط کروں گا جو تیرے پنجر کو الگ کر دیں گے، تیری بوٹیوں کو الگ کر دیں گے، پھر قبر کی تپش تیری ہڈیوں کو بھی گلا دے۔ اذا كنا عظاما نخرا، جب ہماری ہڈیاں بھی چورا چورا ہو جائیں گی، قالوا تلك اذا كرة خاسرة فانما هي زجرة واحدة فاذا هم بالساهرة۔ اللہ میرے نبی کا احسان، قل هو اللہ احد، اکیلا، وہ گزارا کیسے کرتا ہے؟ اللہ الصمد، سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج۔ وہ مکان دیکھو، ہم سارے ذات ہیں نا، اللہ بھی ایک ذات ہے، ہم نے جگہ گھیری ہوئی ہے 2 فٹ 2.5 فٹ۔ اللہ کا نہ اول ہے نہ آخر ہے، نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، تو وہ زمانے سے بھی پاک ہے، مکان سے بھی پاک ہے۔